बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह व अला आलिका व सहाबिका या हबीब अल्लाह। मेरी प्यारी इस्लामी बहनों और इस्लामी भाइयों, आज मैं आपकी खिदमत में एक ऐसा अमल लेकर हाजिर हुई हूँ, एक ऐसा वजीफा लेकर हाजिर हुई हूँ जिसकी बरकत से इंशाअल्लाह बफज़्ल खुदा बीमारियाँ जड़ से खत्म होंगी। बीमारी चाहे अंदरूनी हो या बैरूनी हो, इंशाअल्लाह जैसे ही आप इस अमल को, इस वजीफे को पढ़ेंगे और इस अमल को करने के बाद पानी पे दम करेंगे और पानी जैसे ही आपके खलक से नीचे उतरेगा, जिस्म से बीमारियां बाहर निकलेंगी और अल्लाह रब्बुल इज्जत आपको अपनी जनाब से शिफाए कामिला और आजला अता फरमाएगा। इस अमल की बरकत से इंशाअल्लाह क़यामत तक आपको कोई बीमारी नहीं लगेगी। मेरी प्यारी बहनों और मेरे प्यारे भाइयों, याद रखें, अल्लाह रब्बुल इज्जत की पाक कलाम में बड़ी ताकत है। रब्बे करीम ने कुरान मजीद फुरकान हमीद में हर मसले का हल रखा है, हर बीमारी का इलाज रखा है और बीमारियों से शिफा पाने के लिए हल भी मौजूद है, बशर्ते ये कि हमारे ईमान और यकीन पक्के होने चाहिए। जब हमारा ईमान पक्का होगा, कामिल यकीन हमारा पक्का होगा, तो इंशाअल्लाह जैसे ही हम कुरानी कलिमात को पढ़ेंगे, कुरानी आयात को पढ़ेंगे, अस्माए आज़म को पढ़ेंगे और फिर मालिक हकीकी को फरियाद करेंगे, अल्लाह रब्बुल इज्जत को पुकारेंगे, तो अल्लाह रब्बुल इज्जत हमारी फरियाद भी सुनेगा, हमारी दुआएं भी सुनेगा, हमें शिफाए कामिला और आजला भी अता फरमाएगा और बीमारियों को हमारे जिस्म के रेशे रेशे से निकाल कर, निचोड़ कर जिस्म से बाहर निकालेगा। तो मेरी प्यारी बहनों और मेरे प्यारे भाइयों, इंतहाई आसान ये वजीफा अगर हमारी जिंदगियों को खुशहाल कर सकता है, जिंदगियों को बेहतरीन कर सकता है, तो हमें डॉक्टरों के पास जाने की जरूरत नहीं, डॉक्टरों को पैसे देने की जरूरत नहीं। घर बैठे आप कुरान से अपनी बीमारियों का हल निकालें और अल्लाह रब्बुल इज्जत के आगे फरियाद करें। अल्लाह रब्बुल इज्जत को जब आपने कुरानी कलिमात से पुकारना है या फिर अल्लाह को अल्लाह के नामों से पुकारना है, और जब आप इन मुकद्दस कलिमात का विर्द करेंगे और अल्लाह रब्बुल इज्जत के आगे अपने खाली हाथों को फैलाएंगे, तो अल्लाह रब्बुल इज्जत आपके खाली हाथों की जरूर लाज रखेगा। मेरी प्यारी बहनों और मेरे प्यारे भाइयों, दवा भी जरूरी है, दुआ भी जरूरी है। अगर आप चाहें इस अमल के साथ साथ मेडिसिन जरूर खाएं, क्योंकि जल्द फवाइदो फजाइल हासिल करने के लिए और बीमारियों से बहुत जल्द शिफा पाने के लिए, सेहतयाब होने के लिए और बीमारियों से हमेशा के लिए निजात पाने के लिए अगर आप दवा भी इस्तेमाल करेंगे और साथ दुआ भी करेंगे, तो अल्लाह रब्बुल इज्जत दवा के सदके, दुआ के सदके आपकी ऐसी मुश्किलात को हल फरमाएगा जिसका आपने कभी तसव्वुर भी ना किया हो। इसके अलावा अगर आप इस अमल को, इस वजीफे को सख्त परेशानी के आलम में पढ़ना चाहते हैं, सख्त मुसीबत में मुब्तला हैं और आप चाहते हैं कि हमें उस मुसीबत से रिहाई मिले, तो फिर भी आप इस वजीफे को कर सकते हैं। इसके अलावा अपनी जिंदगी को खुशहाल बनाने के लिए, जिंदगी में अमन और सुकून लाने के लिए आप इस वजीफे को कर सकते हैं, क्योंकि रब्बे करीम हर चीज पर कादिर है। वो जिसे चाहता है नेमतों से नवाजता है, जिसे चाहता है राहत अता फरमाता है, जिसे चाहता है खुशहाल और बेहतरीन जिंदगी अता फरमाता है। अल्लाह रब्बुल इज्जत को कोई भी रोकने वाला नहीं, वो जिसे चाहे अता करे। बेशक अल्लाह रब्बुल इज्जत हर चीज पर कादिर है और हर चीज उसी के अख्तियार में है। अल्लाह रब्बुल इज्जत जो भी हमें वक्त अता करता है, चाहे वो खुशहाली का हो, चाहे वो गम का हो, चाहे परेशानी का हो, चाहे मुसीबत का हो, हमें सब्र से काम लेना चाहिए। अल्लाह रब्बुल इज्जत खुद इरशाद फरमाता है कि सब्र करने वालों को हमेशा मीठा फल मिलता है। तो अब सबसे गुजारिश है, हर हाल में शुक्र खुदा करें, जिक्र खुदा भी करें, जिक्र मुस्तफा भी करें, कुरान पाक की तिलावत भी करें और सारा मामला सपुर्दे खुदा करें। फिर अपने मामलात को हल होता, मुश्किलात को आसान होता, परेशानियों को दूर होता, खुद अपनी आंखों से देखें। वजीफा जिक्र करने से पहले मेरी आपसे दिली गुजारिश है कि वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा और जिन लोगों ने अभी तक मेरे चैनल अक्सा रूहानी वज़ाइफ को सब्सक्राइब नहीं किया, वो जल्दी से सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और साथ मौजूद बेल आइकन को दबा के ऑल नोटिफिकेशन पे क्लिक करें, ताकि मेरी हर नई आने वाली वीडियो की अपडेट आप तक बआसानी पहुंच सके। जज़ाकल्लाह। अब मैं आपको अमल बताने लगी हूँ, तवज्जो से मुलाहिजा फरमाएं। नंबर 1, जो लोग बीमारियों
میں مبتلا ہیں، بیماریاں ان کے جسم کے ریشے ریشے میں رچ چکی ہیں اور جسم کی جڑ جڑ میں بس چکی ہیں، اور میڈیسنز کھا کھا کے وہ لوگ تنگ آ چکے ہیں، عاجز آ چکے ہیں، پیسے لگا لگا کے تھک چکے ہیں، لیکن بیماریاں جانے کا نام نہیں لے رہی۔ تو ان لوگوں سے، ان میری بہنوں اور بھائیوں سے گزارش ہے کہ آپ نے ایک گلاس یا ایک جگ پانی کا لینا ہے۔ اگر آپ بوٹل لینا چاہتے ہیں پانی کی تو بوٹل بھی لے سکتے ہیں۔ پانی آپ کسی چھوٹی چیز میں لے لیں، چاہے گلاس میں لے لیں، بوٹل میں لے لیں، جگ میں لے لیں، یہ آپ کی اپنی مرضی ہے۔ اس پانی کے گلاس کو آپ نے اپنے سامنے رکھنا ہے اور اس پانی کے گلاس پر آپ نے 7 مرتبہ درود ابراہیمی پڑھنا ہے۔ درود ابراہیمی پڑھنے کے بعد 7 مرتبہ ہی آپ نے استغفر اللہ استغفر اللہ استغفر اللہ کا ورد کرنا ہے۔ جب 7 مرتبہ استغفر اللہ بھی پڑھ لیں تو پھر آپ نے سورۃ انعام کی آیت نمبر 17 پڑھنی ہے۔ وَإِن يَمْسَسْكَ اللَّهُ بِالضُّرِّ فَلَا كَاشِفَ لَهُ إِلَّا هُوَ وَإِن يَمْسَسْكَ بِخَيْرٍ فَهُوَ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ قَدِيرٌ۔ ان کلمات کو، اس آیت مبارکہ کو آپ نے صرف 11 مرتبہ پڑھنا ہے۔ جب آپ 11 مرتبہ ان کلمات کو پڑھ لیں تو آخر میں پھر آپ نے 7 مرتبہ درود ابراہیمی پڑھنا ہے۔ درود ابراہیمی پڑھنے کے بعد آپ نے 100 مرتبہ یا سلامو یا سلامو یا سلامو کا ورد کرنا ہے۔ جب آپ 100 مرتبہ یا سلامو بھی پڑھ لیں، پانی کے گلاس پر پھونک مار دینی ہے، اور جس شخص کے لیے آپ نے وظیفہ کیا ہے اگر وہ آپ کے پاس ہے، آپ کے گھر میں رہ رہا ہے، آپ کے ساتھ ہے، تو اس شخص پر بھی آپ نے پھونک مار دینی ہے اور پانی پر پھونک مار کے اس شخص کو پانی پلا دینا ہے۔ وظیفہ اپنے لیے کیا ہے، اپنے آپ پر پھونک مارے اور پانی کو خود بھی پئیں۔ اس کے علاوہ کسی رشتہ دار کے لیے، والدین کے لیے، بہن بھائیوں کے لیے، کسی کے لیے بھی آپ اس وظیفے کو اگر کر رہے ہیں تو اس شخص کا تصور کریں، اللہ رب العزت سے دعا کریں۔ اگر وہ شخص آپ کے پاس نہیں تو اس شخص کے لیے اللہ سے دعا کریں، اور پانی جب آپ دم کر لیں تو اس شخص کا تصور کر کے پانی خود پی لیں یا پھر کسی پودے میں ڈال دیں، کسی صاف جگہ پہ ڈال دیں، اپنے گھر کی چھت پہ ڈال دیں، یہ آپ کی اپنی مرضی ہے۔ لیکن یاد رکھیں جب آپ نے وظیفہ کرنے بیٹھنا ہے تو مقصد آپ کا یہ ہونا چاہیے کہ فلاں بیماری سے نجات پانے کے لیے یا فلاں شخص کو یا اللہ صحت یابی عطا فرما، اس مقصد کے لیے میں اس عمل کو کر رہا ہوں یا کر رہی ہوں، مجھے اس میں کامیابی عطا فرما۔ نمبر 2 پہ یہ وظیفہ وہ لوگ بھی کر سکتے ہیں جو سخت پریشانی میں مبتلا ہیں، سخت مصیبت میں مبتلا ہیں، زندگیاں مشکلات میں گھیری ہوئی ہیں اور وہ چاہتے ہیں کہ ہمیں مدد خدا ملے، اللہ رب العزت کوئی ایسے اسباب پیدا فرمائے جس کی بدولت ہماری مشکلات آسان ہو، پریشانیاں دور ہو، سختیوں سے ہمیں نجات ملے۔ تو وہ لوگ روزانہ نماز عصر ادا کرنے کے بعد اسی جگہ بیٹھ کر 70 مرتبہ ان کلمات کو پڑھیں، اول آخر درود پاک پڑھیں 7 مرتبہ، اور پھر آپ نے اللہ رب العزت سے اپنے مقصد کے لیے، حاجت کے لیے، پریشانی سے نجات پانے کے لیے، مشکلات سے آسانیوں کے لیے رب کریم سے دعا کرنی ہے۔ انشاءاللہ میرے رب نے چاہا ان کلمات کی بدولت، قرآنی آیات کی بدولت اللہ رب العزت آپ پر اپنا خاص فضل اور کرم بھی عطا فرمائے گا۔ یہ جو میں نے آپ کو آیت مبارکہ پڑھ کے سنائی ہے اس کا ترجمہ کچھ یوں ہے، اور اگر خدا تم کو کوئی سختی پہنچائے تو اس کے سوا اس کو کوئی دور کرنے والا نہیں، اور اگر نعمت و راحت عطا کرے تو کوئی اس کو روکنے والا نہیں، وہ ہر چیز پر قادر ہے۔ سورۃ انعام کی آیت نمبر 17 ہے، اسے آپ قرآن مجید سے بھی پڑھ سکتے ہیں اور آپ اسے سکرین پر بھی دیکھ سکتے ہیں۔ اس عمل کو، اس وظیفے کو آپ ضرور پڑھیں اور مسلسل 21 دن تک اس عمل کو جاری رکھیں، معجزات اپنی آنکھوں سے دیکھیں۔ ویڈیو اچھی لگے تو لائک کریں، شیئر کریں، چینل کو سبسکرائب کریں اور ساتھ موجود بیل آئیکن کو دبا کے آل نوٹیفیکیشن پہ کلک کریں تاکہ میری ہر نئی آنے والی ویڈیو کی اپڈیٹ آپ تک بآسانی پہنچ سکے۔ انشاءاللہ پھر کسی نئے وظیفے یا اچھی معلومات کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے اجازت دیں، اللہ نگہبان۔